बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि शामी फौज ने एक बार फिर हमा शहर के ऊपर कब्जा कर लिया है, जबकि जो एयर बेसिस जिनकी तस्वीर जो है वो और तैयारों की तस्वीर जारी की जा रही थी नाज़रीन, उस मिलिट्री बेस के ऊपर भी इस वक्त कब्जा कर लिया गया। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, रूसी जंगी तैयारों ने 400 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया है और इसके साथ ही नाज़रीन तुर्की खुलकर सामने आ गया। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान कर दिया है कि वो इन दहशतगर्दों की पुष्टपनाही कर रहे हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जान पाएंगे आज के इस वीलॉग में। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल काफी ज्यादा तेजी से बदल रही है। मैंने आपको प्रीवियस वीलॉग के अंदर बताया था कि रशियन पैराट्रूपर्स जो हैं उन्होंने जो इसके ऊपर अटैक किया था, पुल के ऊपर जो दरिया का पुल था, और उसके डिस्ट्रॉय होने के हवाले से भी खबरें आ रही थी, लेकिन उसका कुछ हिस्सा सलामत था जहां से जो बागी हैं उन्होंने रास्ता बनाया और आगे बढ़ना शुरू कर दिया। और नाज़रीन, हमस शहर की जानिब बढ़ते हुए नाज़रीन इनके ऊपर पुल के ऊपर अटैक हुआ है और इस वहां पर अप्रोक्सीमेटली 400 दहशतगर्द हलाक हुए हैं। नाज़रीन, आपको ये बताते चले कि अलरस्तान का जो पुल है वहां पे इस काफिले को निशाना बनाया गया, लेकिन हमस शहर के मुज़ाफ़ाती इलाकों के अंदर दहशतगर्द पहुंचने में कामयाब हो गए। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि जिसे पंजाबी में कहते हैं कि आगे दौड़ पीछे चौड़, इसी तरह की सूरत हाल जो है वो पैदा हो गई है दहशतगर्दों के साथ। नाज़रीन, इस वक्त जो रशियन पैराट्रूपर्स हैं वो और उसके बाद शामी पैराट्रूपर्स, उनकी एक स्पेशल फोर्स है। नाज़रीन, इनकी ये 87th स्पेशल फोर्सेस ब्रिगेड जो है उसने नाज़रीन पैराट्रूपर्स के जरिए हमा शहर का कंट्रोल संभाल लिया है। शहर के मरकजी अहम तरीन जो इनके ऑफिस हैं और तमाम तर वो चीज़ें जिनके ऊपर इन्होंने कब्जे का दावा किया था वो नाज़रीन वापस ले लिया गया है। और इस वक्त नाज़रीन जबल ज़ैनुल आबिदीन जो है वो भी जो शामी फौज है उसके कब्जे में है, और जो मिलिट्री एयरबेस जिसके हवाले से बड़े दावे किए जा रहे थे कि हमारे हाथ काफ़ी ज़्यादा इनकी जंगी तैयारे लग गए हैं, इनके हेलीकॉप्टर्स लग गए हैं, तो माले गनीमत में हम ये कर रहे हैं। कभी ये कह रहे थे जी सोशल मीडिया पे हम यूट्यूब से हेलीकॉप्टर चलाने का तरीका सीख रहे हैं। यानी इस तरह की चीज़ें जो है वो की जा रही थी, मॉकिंग की जा रही थी कि शामी फौज भागती जा रही है। नाज़रीन, शामी फौज जो है वो इनको आगे रास्ता दिए जा रही है, ये आगे बढ़ते जा रहे हैं और पीछे जो है वो इन एरियाज पे कब्जा करके उन एरियाज के अंदर जो है वो फौज को अपॉइंट किया जा रहा है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि इस वक्त जो दीगर इलाकों से आने वाली जो फोर्सेज हैं वो भी वहाँ पे दाखिल हो रही हैं। और नाज़रीन, बताया जा रहा है कि इस वक्त हिजबुल्लाह की रिजवान एलीट फोर्स, नाज़रीन ये रिजवान एलीट फोर्स जो है वो ख़ास तौर पे इसराइली इलाकों के ऊपर कब्जा करने के हवाले से इसकी ट्रेनिंग हुई थी, और बहुत गैर मामूली कमांडो फोर्स है हिजबुल्लाह की। ये नाज़रीन अब जिन इलाकों के ऊपर कब्जा किया जा रहा है उन इलाकों का कब्जा वापस लेकर वहां पर अपना जो कंट्रोल है वो संभालने के लिए दाखिल हो चुके हैं। नाज़रीन, बहुत ही घुमसान की जंग इस वक्त जारी है। शाम के हालात के हवाले से सोशल मीडिया के ऊपर प्रोपेगेंडा ज्यादा और खबरें आपको कम मिल रही हैं, लेकिन आपको ग्राउंड फैक्ट में बता रहा हूं कि शाम के अंदर इस वक्त दहशतगर्दों को बहुत बुरी तरह से मार भी पड़ रही है। लेकिन नाज़रीन, खुशफहमी का जो शिकार इस वक्त ममालिक है, जिसमें अमेरिका, इसराइली इब्रानी चैनल कान न्यूज़ की जानिब से क्या कहा गया है कि जी अब तो हम सिर्फ उस खबर का इंतजार कर रहे हैं कि दमिश्क के ऊपर कब्जा हो गया है। अब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि इस वक्त इनको बहुत बुरी तरह से मार पड़नी है। इनको इलाके जो है वो फ्रीज किए जा रहे हैं, और जो पीछे आने वाली कुमक है जो शाम से जो जो लेबनान से, उसके बाद ईरान से और इराक से दाखिल हो रही है, तो वो सारे के सारे जो है उन इलाकों को अपने कंट्रोल में कर रहे हैं। और शामी फोर्स नाज़रीन इस वक्त काफी बेहतर पोजीशन के अंदर है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि जब दुश्मन मक्कार, ताकतवर और काफी ज्यादा जो है वो सपोर्ट के साथ आ रहा हो तो फिर हिकमत अमली के तहत जंग लड़ी जाती है। वरना आप हैरान होंगे कि जिस तरह से वो आनन फानन इलाकों पे इलाके फतह कर रहे हैं, तो इसका मतलब तब भी समझ आ रहा था कि इनको घेरा जा रहा है और इनको घेर कर एक ऐसे पॉइंट पे लाके इनका कला कमा कर दिया जाएगा। नाज़रीन, आज जो है वो तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान उसने भी अपना आप दिखा दिया। नाज़रीन, पहले गजा जंग ने तुर्की का चेहरा बेनकाब किया मुनाफिकत के हवाले से कि जिस तरह से ये इसराइल को हथियार पहुंचाते रहे, इसराइल को जो है वो लॉजिस्टिक सपोर्ट पहुंचाते रहे। अब जो है वो नाज़रीन यहाँ पे शाम ने इनको बेनकाब कर दिया।
پہلے پہلے تو ترکی کہتا ہے جی کہ ہمارا جنگ میں نام لینا جو ہے وہ مناسب نہیں ہے، کسی پہ الزام لگانا مناسب نہیں ہے۔ جب ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی سے ان کی ملاقات ہوئی ہے، اب جب انہوں نے دیکھا ہے کہ یہ جو باغی فورسز ہیں یہ آگے بڑھتی جا رہی ہیں، تو تب یہ کھل کے سامنے آ گیا اور انہوں نے اس کا کریڈٹ لینے کے لیے کہا جی کہ ہم جو ہے وہ بشار الاسد سے متعدد مرتبہ ہم نے رابطہ کیا معاملات جو ہے وہ طے کرنے کے لیے، لیکن معاملات طے نہیں ہوئے تو ہم نے دہشت گردوں کو سپورٹ کیا ہے۔ اور ناظرین یہ ایک کھلی دراندازی ہے کسی بھی آزاد خود مختار ملک کے اندر دراندازی کرنا، اور یہ ایک ترکی نے راستہ کھول لیا ہے اپنے لیے کہ کل کو اگر وہاں پہ آزاد کردستان جو ہے یا پھر ترکمانستان الگ سے جو کرد ہیں وہ اگر وہاں پہ قبضہ کرتے ہیں مضافاتی علاقوں کے اندر اور شام عراق اور ایران کی جانب سے انہیں مدد فراہم کی جاتی تو پھر ترکی کے پاس جواز نہیں ہوگا عالمی اداروں یا عالمی پلیٹ فارمز کے اوپر جانے کا۔ ناظرین اب انہوں نے باقاعدہ طور پہ ترکی کے صدر نے کہا ہے کہ مجھے نہیں لگتا، مجھے امید ہے کہ دمشق تک پہنچتے ہوئے انہیں کوئی زیادہ جو ہے وہ ریزسٹنس کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، جیسے یہ پہلے آگے بڑھتے جا رہے ہیں اسی طرح سے بڑھتے جائیں گے، اور ہم جو ہے وہ بشار الاسد کی حکومت کا خاتمہ دیکھ رہے ہیں اور اس کے لیے ہم مکمل طور پہ سچویشن کو واچ کر رہے ہیں۔ تو یہ ناظرین وہ منافقت ہے جو پہلے ڈھکی چھپی تھی اور اب کھل کر سامنے آ گئی۔ ناظرین ترکی آپ اندازہ لگائیں، میں تو خیر ہمیں کافی عرصے سے اس چیز کا اندازہ تھا کہ ترکی ڈبل گیم کھیل رہا ہے، اس سے ایکسپیکٹ یہ کیا جا رہا تھا کہ یہ خلافت عثمانیہ کا احیاء کریں گے اور یہ جناب مسلم ورلڈ کو جو ہے وہ یونٹی میں لے کے آئیں گے، لیکن انہوں نے امریکہ اور اسرائیل کی گود میں بیٹھ کر جس طرح سے غزہ کا سودا کیا ہے، جس طرح سے فلسطین کی کمر میں خنجر گھونپا ہے، جس طرح سے انہوں نے شام کے اندر جو امریکہ اسرائیل کی مدد کرتے ہوئے اسلامک ریزسٹنس جو ہے اس کو انہوں نے توڑنے کی کوشش کی ہے۔ کوشش تو ان کی ناظرین یہ 100% ناکام ہونی ہے، یہ میں آپ کو بات بتا رہا ہوں، کیونکہ اس وقت جو معاملات چل رہے ہیں وہ ان کی سوچ سے بھی بڑھ کر ہے۔ یہ جو سچویشن اس وقت یہ سمجھ رہے کہ ہمارے کنٹرول میں ہے، یہ اس وقت کنٹرول میں نہیں ہے۔ ناظرین اس وقت خان شیخون کا جو علاقہ ہے وہاں پر روسی جنگی طیاروں کی جانب سے بمبارمنٹ کی جا رہی ہے اور بڑی تعداد میں وہاں پہ یہ خان شیخون کا علاقہ ناظرین ساؤدرن ادلب میں ہے اور وہاں پہ اسٹریٹجک پوزیشنز کے اوپر اٹیک کیا گیا ہے۔ ناظرین اس کے علاوہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ شام میں تیونس کا ایک جنگجو تھا جو شام کے اندر لڑتا رہا، اس نے ایک ٹی وی پہ انٹرویو دیا ہے، اس نے بڑے ہوش و با انکشافات کیے ہیں کہ ہم کرتے کیا تھے۔ انہوں نے کہا جی ہم کر یہ رہے اس وقت جو ڈیفینیٹلی جو پریویس داعش کی حکمت عملی تھی اسی کے تحت یہ سارا کچھ چل رہا تھا، تو اس نے کہا تھی کہ ہم کرتے یہ تھے کہ ہم نے جو سنی مساجد ہیں ان کے اوپر اٹیک کرتے تھے اور اس کے بعد شیعہ اور سنی کے لیے توہین امیز جو لفظ وہاں پہ وال چیکنگ کرتے تھے، جس سے کیا ہوا کہ جو شامی فوج ہے تاکہ اس کے اندر جو ہے وہ ایک دوسرے کے خلاف نفرت پیدا ہو اور شیعہ سنی جو ہے وہ نفرت بڑھ کے وہاں پہ جنگ کی شکل اختیار کر لے اور خانہ جنگی شروع ہو جائے۔ تو ناظرین یہی حکمت عملی ایک بار پھر یہاں پہ بھی آزمانے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن ناظرین شامی فوج کے اندر کچھ خبریں آ رہی ہیں، اب بتایا جا رہا ہے کہ تقریباً 12 جو شامی فوجی ہیں وہ دہشت گردوں کے ساتھ ملے ہیں۔ ناظرین میں نے آپ کو بتایا تھا پریویس ولاگ کے اندر سے جب تک انہیں سپورٹ نہیں ملے گی تب تک یہ اپنے مقاصد میں کامیاب نہیں ہو سکتے ہیں۔ ڈیفینیٹلی اندر اس طرح کے عناصر موجود ہیں جن کے ساتھ ساز باز کی گئی ہے اور ان کو ساتھ ملایا گیا ہے کہ ہم آپ کو حکومت کے اندر حصہ دیں گے، تو کچھ ٹرائبز ہیں یعنی قبیلے ہیں وہ بھی اس میں شامل ہیں اور ناظرین اس وقت معاملات کافی زیادہ تشویشناک ہیں۔ اس وقت ناظرین جو چائنا ہے اس نے بھی ایک بڑا فیصلہ لیا ہے، انہوں نے ایڈوائزری جاری کی، اپنے تمام تر شہریوں سے کہا ہے کہ وہ فوری طور پر شام سے نکل جائیں اور حالات جو ہے وہ اس وقت یقیناً کافی زیادہ خطرناک ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں ناظرین آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔